सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल कह रहे हैं कुर्बानियां देने के लिए तैयार हैं, तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं, कमज़ोरी ना समझें। बंदयाल साहब कह रहे हैं हमारी और असम्बली की गुफ्तगू का लेवल देखें। चीफ साहब, असम्बली की गुफ्तगू का लेवल जहाँ शीरी मिज़ारी को ट्रैक्टर ट्राली कहा जाता है, जहाँ ख्वाजा आसिफ रोज़ खड़े होकर बदजुबानी करते हैं और कोई पूछने वाला नहीं। असम्बली को पता ही नहीं मौलाना साहब क्या कर रहे हैं। असम्बली को धुआं गुलाम बैठे होते हैं हजूर, जिन्होंने हाथ उठा के कहना होता है कि यस सर, हम अपने आका के साथ हैं। दिन दिहाड़े साबित करते हैं कि मेरे आका ने कहा रात है तो देखो अंधेरा चारों तरफ कितना है। इनके खिलाफ जो भी बोला है हजूर, ये उन्होंने उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाया। कोई इदारा इस काबिल नहीं है कि जो इनके खिलाफ फैसला कर सके। आपने फैसला ज़रूर करना है, फैसला इनके मुताबिक करना है और फैसला डंके की चोट पे करना है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सो मोटो लेना छोड़ दिया, कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार हैं, तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं, कमज़ोरी ना समझा जाए। हमारे साथ जो होगा देखा जाएगा। इम्तिहान से निकल सकते हैं, फरीकैन को लचक दिखाना चाहिए। IMF का मामला नहीं सुनना चाहते, फ़ैसला गुस्से में नहीं करते। हमारी और असम्बली की गुफ्तगू का लेवल देख लें। हुकूमत ने संजीदगी से केस चलाया ही नहीं, समाअत शुरू की तो आपने बाइकआउट कर दिया। 4-3 की बहस में लगे रहे, मुज़ाकरात नाकाम हुए तो 14 मई का फ़ैसला लेकर नहीं बैठेंगे। ये रिमार्क्स हैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के गुज़श्ता रोज़ 2 सूबों की इलेक्शन के हवाले से जो समाअत हुई, उस समाअत के दौरान ये रिमार्क्स उन्होंने दिए। आपने गुफ्तगू मुलाहिज़ा की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल कह रहे हैं सो मोटो लेना छोड़ दिया, कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार हैं, तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं, कमज़ोरी ना समझें। ये गॉड फादर और सिसिलियन माफिया के मुल्क में चीफ जस्टिस की अल्फाज में बेबसी मुलाहिज़ा की। चीफ जस्टिस के अल्फाज में दुख और गम जो छुपा है वो आपने मुलाहिज़ा किया। हमारे साथ जो होगा देखा जाएगा। ये चीफ जस्टिस कह रहे हैं, मैं या आप नहीं कह रहे। हमारी और आपकी क्या हैसियत और क्या औकात, ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं हमारे साथ जो होगा देखा जाएगा। यानी जब आप किसी इंसान के कंडक्ट किरदार पर के ख़िलाफ़ बाकायदा मुनज़्ज़म मुहिम चलाएंगे, बाकायदा सारे सिसिलियन माफियाज़ और सारे गॉड फादर इकट्ठे होकर किरदार कुशी करेंगे, तज़ीक करेंगे, साजिशी जाजू से कहेंगे तेरे हथौड़े को नहीं मानते, अगर तुमने हमें बुलाया तो हम तुम्हें बुलाएंगे, अगर तुहिने अदालत दोगे तो घर भी जाओगे, तुहिने अदालत लगाओगे तो घर जाओगे। और जब कहा जाएगा असम्बलियों से ये आइन तोड़ने वाले, ये इमरान खान के सहूलतकार, ये इनको बुलाओ पार्लियामेंट में, इनको बुलाओ इस्तिकाहक कमेटी में, अदलिया का हिसाब लिया जाए, अदलिया का ट्रायल किया जाए। अदलिया का माजी दागदार है, अदलिया ने कानून तोड़ा है, आइन तोड़ा है, अदलिया ने इख्तियारात से तजावज़ किया है। तो फिर चीफ जस्टिस ऐसे में जहाँ सुप्रीम कोर्ट भी तकसीम हो और चीफ जस्टिस के पीछे कोई ना हो, तो फिर वो कहेंगे ना कि हमारे साथ जो होगा देखा जाएगा। इम्तिहान से निकल सकते हैं, फ़ैसले गुस्से में नहीं करते। और फिर ये जुमला सुनिए, हमारी और असम्बली की गुफ्तगू का लेवल देखें। बंदयाल साहब कह रहे हैं हमारी और असम्बली की गुफ्तगू का लेवल देखें। अब आप पाकिस्तान में ही रहते हैं, आपने करंट मीडिया या ये सारी अखबारात भी पढ़ी होंगी, ख़बरें भी सुनी होंगी, तज्ज़िये भी सुने होंगे। आप ज़रा पीछे बैक डोर में अपनी मेमोरी को लेके जाएं। असम्बली में जो कुछ ऊल फूल कहा गया, असम्बली में जिस तरह चढ़ाइयाँ की गई, असम्बली का प्लेटफार्म इस्तेमाल करके जो कुछ कहा गया उसको ज़हन में रखें, और जो कुछ अदालत में हुआ उसको ज़हन में रखें, और फिर चीफ जस्टिस की इस बात को ज़हन में रखें कि हमारी और असम्बली की गुफ्तगू का लेवल देख लें। चीफ साहब, असम्बली की गुफ्तगू का लेवल जहाँ शीरी मिज़ारी को ट्रैक्टर ट्राली कहा जाता है, जहाँ जावेद लतीफ़ साहब मुराद सईद की बहन के बारे में ऐसी बात करते हैं कि वो लड़ाई हो जाती है, जहाँ ख्वाजा आसिफ रोज़ खड़े होकर बदजुबानी करते हैं और कोई पूछने वाला नहीं,
جہاں خواجہ آصف کچھ شرم کچھ حیا کی باتیں تک پہنچا دیتے ہیں، جہاں بلاول بھٹو عمران خان کو بغیرت کہتے ہیں، اور جو خواتین اراکین اسمبلی ہیں وہ پیچھے ڈیسک بجاتی ہیں، جہاں جھوٹ بولے جاتے ہیں اسمبلی میں کھڑے ہو کر، نواز وزیر اعظم سٹنگ وزیر اعظم کہہ رہا ہے جناب اسپیکر یہ ہیں وہ ذرائع، اور سپریم کورٹ میں کہہ دیتا ہے کہ یہ میرا سیاسی بیان تھا، جہاں جس اسمبلی کو پتہ ہی کوئی نہیں کہ اصل فیصلے کیا ہو رہے ہیں، لندن میں کیا ہو رہا ہے، جاتی عمرہ میں کیا ہو رہا ہے، بلاول ہاؤس میں کیا ہو رہا ہے، اسمبلی کو پتہ ہی نہیں مولانا صاحب کیا کر رہے ہیں، اسمبلی کو دھواں غلام بیٹھے ہوتے ہیں حضور، جنہوں نے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہوتا ہے کہ یس سر ہم اپنے آقا کے ساتھ ہیں، آقا نے کہا دن ہے تو سارے دن کی برکات بیان کرتے ہیں، آقا نے کہا رات ہے تو سارے رات کے گن گانے شروع ہو جاتے ہیں، اور ثابت کرتے ہیں کہ دن دہاڑے ثابت کرتے ہیں کہ میرے آقا نے کہا رات ہے تو دیکھو اندھیرا چاروں طرف کتنا ہے۔ اس اسمبلی کی کیا بات کریں جہاں ہم غریب آدمی کی کوئی بات نہیں ہوتی، غربت پر کوئی نہیں، مہنگائی پر کوئی نہیں، بے روزگاری پر کوئی نہیں، جہاں عام آدمی کو کوئی نہیں، کہنے کو یہ منتخب نمائندے عوامی نمائندے، مگر عوام لیس نمائندے منتخب لیس نمائندے، ان کی پارٹیوں میں حضور والا چیف جسٹس صاحب، ان کی پارٹیوں میں جمہوریت نہیں، ان کے ذہنوں میں جمہوریت نہیں، ان کے فیصلوں میں جمہوریت نہیں، ان کی پارلیمنٹ میں جمہوریت نہیں، یہ تو سولین ڈکٹیٹرز ہیں حضور، ان کے خلاف جو بھی بولا ہے حضور یہ انہوں نے اس کو منطقی انجام تک پہنچایا اور اس پر چڑھائیاں کی، اور کسی ادارے کو اس قابل نہیں رہنے دیا کہ یہ ان کے خلاف کوئی فیصلہ کر سکے، کوئی ادارہ اس قابل نہیں ہے کہ جو ان کے خلاف فیصلہ کر سکے۔ تو آپ نے ٹھیک کہا ہے کہ ہماری گفتگو اور اسمبلی کی گفتگو کا لیول دیکھیں، اور پھر چیف جسٹس صاحب کے یہ ریمارکس دیکھیں، حکومت نے سنجیدگی سے کیس چلایا ہی نہیں، سنجیدگی سے کیسے چلاتے حضور؟ سنجیدگی سے چلاتے، قانونی طور پر چلاتے تو ہار جاتے، آئین میں تو ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات، تو انہوں نے جس طریقہ استعمال کیا، جو روڈ استعمال کیا وہ ٹھیک کیا، کیونکہ وہی ان کی جیت ہے، ہر معاملے کو سیاسی بنا دو، متنازع بنا دو، اور جو فیصلہ کرنے والا اس کو ہی متنازع بنا دو، اس کی گھر تک پہنچ جاؤ، اس کی ساس تک کی آڈیو ریلیز کروا دو، اور پھر سماعت شروع کی تو آپ نے بائیکاٹ کر دیا، کر دیا انہوں نے بائیکاٹ نہ کرتے تو پھنس جاتے، 4-3 کی بحث میں لگے رہے، مذاکرات ناکام ہوئے تو 14 مئی کا فیصلہ لے کر بیٹھیں گے نہیں۔ حضور آپ اپنا فیصلہ ضرور کیجئے گا، یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے، ہو سکتا ہے اس میں بظاہر ہماری آئین کی طرح ہماری سپریم کورٹ بھی ہار جائے، لیکن فیصلہ ضرور کیجئے گا، جسٹس منیر والا نظریہ ضرورت نہ دیجئے گا، کوئی اور نظریہ ضرورت نہ سامنے لائیے گا، آپ نے فیصلہ ضرور کرنا ہے، فیصلہ آئین کے مطابق کرنا ہے، اور فیصلہ ڈنکے کی چوٹ پہ کرنا ہے۔ یہ جنہوں نے توہین عدالت کی، مریم نواز سے شہباز شریف صاحب تک، مولانا صاحب سے اسد محمود تک، ان کے بیٹے تک، بلاول سے زرداری صاحب تک، توہین عدالت جنہوں نے کی ہے، ان کو بھگتنا پڑے گا، یہ آج مکافات عمل ہے، جو کچھ آج یہ کر رہے ہیں کل ان کے ساتھ وہی کچھ ہوگا، مگر آپ فیصلہ کیجئے گا، نظریہ ضرورت والا نہیں، جسٹس منیر والا نہیں، ڈنکے کی چوٹ پر، آئین، قانون اور ملک اور قوم کو سامنے رکھ کر، فیصلے پہ امپلیمنٹ نہ ہو کوئی بات نہیں، فیصلہ کوئی نہ مانے کوئی بات نہیں، آپ کا نام لکھا جائے گا کہ آپ تاریخ کے ساتھ، آپ آئین کے ساتھ کھڑے تھے، آپ نظریہ ضرورت کے ساتھ نہیں کھڑے تھے۔ اللہ تعالیٰ چیف جسٹس صاحب آپ کو، آپ اور ان تمام ججز کو جو ان مافیا کے نشانے پر ہیں، ان کو ہمت حوصلہ دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور اس قوم اور اس ملک پر رحم کرے، اور ان جیرے بلیڈوں اور بنارسی ٹھگوں سے ہماری جان چھڑائے۔ پاکستان زندہ باد۔